अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद। आज की अहम वीडियो में हम पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के हवाले से बात करेंगे, लेकिन आज से 3 साल पहले क्या हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जानिब से एक ऑर्डिनेंस के जरिए आज ही के दिन यानी कि 19 अक्टूबर 2019 को पाकिस्तान मेडिकल कमीशन को लाया गया। पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल को ख़त्म कर दिया गया। आज ही के दिन पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने PMDC को दोबारा से जो है वो पास कर दिया कौमी असम्बली से, और आज ही के दिन बाकायदा जश्न हुआ। पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के मुलाजमीन जो कि पहले पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल यानी कि PMDC के मुलाजमीन थे, आज इंतहाई खुश दिखाई दिए। उनकी जानिब से जश्न मनाया गया। आज की वीडियो जी, चूँकि मैं जैसे ही पहुँचा पाकिस्तान मेडिकल कमीशन में, मैंने सोचा बात करूं, स्टूडेंट से पूछ लूं, अगर कोई सवालात हैं तो मुझे बता दें ताकि वो सवालात मैं पूछ सकूं। पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के जो सदर हैं डॉक्टर नौशाद अहमद शेख, वो इस वक्त दौरा सऊदी अरेबिया और दौरा UAE पर हैं। वहाँ पर वो जो बनाए गए PMDC और MD कैट के हवाले से जो सेंटर्स हैं उनका जायज़ा ले रहे हैं, बाकायदा इंतज़ामात को देख रहे हैं, और इस हवाले से वो बाकायदा वहाँ पर तकरीबन 10 रोज़ तक रहेंगे। मैंने कोशिश की कि वहाँ पर मुतलका जो स्टाफ था उनसे बात हो सके, आपके सवालात उनके सामने रख सकूँ। कुछ अहम चीज़ें ऐसी हैं जो कि एंड तक नॉर्मली आई डोंट से दिस, लेकिन NLE के हवाले से कुछ बड़ी अहम चीज़ें हैं, लेकिन उनकी बात बाद में होगी। पहले मैंने जो की थी ट्वीट, उस पर जो मुझे क्यूरीज आई, मैं सोचा पहले उनके हवाले से बात कर लें। वो MD कैट के हवाले से इश्यूज़ हैं जो कि छोटे नन्हे बच्चों के इश्यूज़ हैं। दे मस्ट बी एड्रेस्ड ऑन प्रायोरिटी बेसिस, राइट। सो मिनाहल शेख जी पूछ रही हैं कि जी PMC स्कॉलरशिप्स के हवाले से बात कर लीजिए। मैंने ये पूछा, उनको कहा कि भाई ये बताइए, एक बड़ी तादाद है उन बच्चों की जो स्कॉलरशिप से पढ़ रहे थे, क्या होगा उनका? तो मुझे ये बताया गया कि अब चंद ही रोज़ में जो नई काउंसिल है यानी कि PMDC से ताल्लुक़ रखने वाली नई काउंसिल वो आएगी, वो आकर इसका ख़त्मी फ़ैसला करेगी। और चूँकि अगर तो स्कॉलरशिप दी थी PMC ने, तो मुमकिन है कि PMDC की काउंसिल इसको पैसों का ज़िया समझते हुए ख़राब कर दे यानी कैंसिल कर दे। लेकिन अगर तो PMDC के दौर में भी ये स्कॉलरशिप चल रही थी, चूँकि मुझे इसका अंदाज़ा नहीं है, बच्चे यकीनन समझते हैं अगर PMDC दौर से ये चलती आ रही है तो दोबारा से इसके बहाल रहने के इम्कानात मौजूद हैं। लेकिन ये जो ख़त्मी फ़ैसला होगा ये करेगी नई काउंसिल, जो कि चंद रोज़ तक आ जाएगी। जैसे ही सदर मुमलिकत जो हैं इस पर साइन करते हैं, जो कि उम्मीद है 3 से 4 रोज़ में वो साइन कर देंगे, उम्मीद की जा रही है। उसके बाद ये बाकायदा जैसे ही फंक्शनल होगा, नई काउंसिल आएगी, काउंसिल अपने फ़ैसले करेगी जिसमें ये फ़ैसला भी शामिल होगा। अच्छा जी, उसके बाद अली मलक ये पूछ रहे हैं कि जी NLE 1 जो है उसकी पासिंग परसेंटेज में कमी को NEB और मैंडेटरी स्टेशंस की तरह प्रीवियस एग्ज़ाम पर रेट्रोस्पेक्टिवली इम्प्लीमेंट क्यों नहीं किया जा रहा? अली मेरे भाई, एक चीज़ क्लियर कर लें कि ये जो काउंसिल है रेट्रोस्पेक्टिवली किसी भी चीज़ को इम्प्लीमेंट फ़िलहाल करते हुए नज़र नहीं आती। बाकायदा तौर पर वाज़ेह अंदाज में जो काउंसिल है वो ये कह चुकी है कि हम किसी भी कानून का रेट्रोस्पेक्टिवली इतलाक़ नहीं करेंगे, यानी कि जो फ़ैसला आज हुआ उसके बाद आने वाले तमाम बच्चों को तो उसका फ़ैसला होगा, लेकिन उससे पहले बच्चों को उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। चाहे आप ट्रेंड्स बनाएं, चाहे आप एहतजाज करें, जो भी करें, ये ख्याल है कुछ अहम शख्सियात का। उनका ये कहना है कि हम रेट्रोस्पेक्टिवली इसका इतलाक़ नहीं करेंगे। आज की वीडियो यकीनी तौर पर चंद बुरी ख़बरों के साथ भी होगी, तो मैं माज़रत पेश करता हूँ। अच्छा जी, समीर जमील पूछ रहे हैं कि शुड वी फॉलो आवर प्रोवेंस बुक और नॉट फॉर MD कैट? मेरे भाई, ये तकरीबन 1 लाख बार बताया जा चुका है कि वो तमाम तर बुक्स जो आप पहले से पढ़ रहे थे नेशनल MD कैट के लिए, उन्हीं को पढ़िए। सिलेबस वही होगा जिसके तहत आप बुक्स पढ़ रहे हैं, बस इख्तियार दिया गया है आपके मुतलका जो यूनिवर्सिटी है उसको, जिसकी जो वजह मैंने पूछी कि आप क्यों नहीं ख़ुद क्वेश्चन बैंक बना रहे, तो उनकी जानिब से कहा गया, डॉक्टर नौशाद अहमद शेख ने कहा कि इस चीज़ के इम्कानात मौजूद हैं कि क्वेश्चन लीक हो सकता है, इसलिए हमने उनको ये इख्तियार दिया है कि वो क्वेश्चन बैंक ख़ुद बनाएं, लेकिन हमारा जो सिलेबस होगा वो हमारा ख़ुद का होगा। अच्छा जी, उसके बाद जो इंतहाई अहम सवाल है आज का, डोमिसाइल के हवाले से बात की जा रही है। मैंने ये पूछा उनसे कि अगर किसी बच्चे का पेशावर का डोमिसाइल है और उसका जो सेंटर उसने पहले अप्लाई किया था और उसको वो इस्लामाबाद में सेंटर मिला है, तो क्या उसको पेशावर में सेंटर मिलेगा या पेशावर में नहीं बल्कि इस्लामाबाद में मिलेगा? तो उनकी जानिब से कहा गया कि पहले जो
सेलेक्ट किए थे सेंटर्स वही सेंटर रहेंगे, सेंटर चेंज नहीं होंगे। हाँ, ये बच्चे का जो डोमिसाइल है वो उसके एडमिशन के वक्त जैसे ही वो मेडिकल कॉलेज में एडमिशन के लिए अप्लाई करेगा वहाँ पर इसके डोमिसाइल का एक अहम रोल होगा। NLE स्टेप 1 फॉर लोकल ग्रेजुएट्स ये पूछ रहे हैं कि रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गई है। इस हवाले से इस हवाले से ऑनेस्टली वहाँ बात नहीं हो सकी, लेकिन जो NLE है उसका चूँकि ख़त्म कर दिया गया है और जो बाकायदा कॉलेजेस हैं वही NLE लेंगे, तो इस हवाले से कॉलेजेस आपको बेहतर बता पाएंगे। लास्ट ईयर वाला जो रिज़ल्ट है वैलिड होगा या नहीं होगा, मीर सद्दाम तालपुर ये पूछ रहे हैं। मेरे भाई अगर तो लास्ट ईयर देखिए, अगर अभी परसेंटेज हो गई है 55%, राइट, लास्ट ईयर अगर पासिंग परसेंटेज थी 65%, लास्ट ईयर अगर आपने 65% प्लस परसेंटेज ली और आप पास कर गए, तो अगर आप लास्ट ईयर पास थे तो आज के दिन होने वाला जो MDCAT है उसमें भी आपका वही रिज़ल्ट बाकायदा एप्लीकेबल होगा। लेकिन अगर आप लास्ट ईयर फेल थे तो आप फेल के फेल ही रहेंगे। जैसे मैंने बात की रेट्रोस्पेक्टिव जो है, रेट्रोस्पेक्टिव का मतलब ये है कि अगर कोई कानून आज बनता है तो उसका जो फ़ायदा होगा वो उसके बाद के आने वाले लोगों को होगा, उससे पहले लोगों को नहीं होगा। अगर कोई कानून बनता है कि पाकिस्तान में अगर पाकिस्तान में शरई कवानीन नाफज हो जाते हैं और कहा जाता है कि पाकिस्तान में चोरी करने वाले के हाथ काट दिए जाएंगे, तो शरई कवानीन का इतलाक होने के बाद जो चोरी करेगा उसका हाथ काटा जाएगा, ना कि 70 साल हो गए पाकिस्तान को बने 70 साल में जिसने चोरी की सबके हाथ काट दिए जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। उसी तरह ये कहना है PMC हुकाम का कि जो कवानीन बाकायदा तौर पर बनेंगे उनका इतलाक बाद में आने वालों पे होगा, पहलों पे नहीं होगा। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट इशू जो है NLE स्टेप 2 का जो रिज़ल्ट है उसकी इम्प्लीमेंटेशन प्रीवियस एग्ज़ाम्स के हवाले से एबट गेट पूछ रहे हैं। इसका मैं बता चुका हूँ कि रेट्रोस्पेक्टिव अभी तक होता नज़र नहीं आता। फजल वाहिद भी यही सवाल पूछ रहे हैं कि पिछले साल पे अप्लाई होगा या नहीं होगा, मैं वो बता चुका हूँ। उमर खान पूछ रहे हैं कि जी प्लीज़ इन सवालात के जवाब लाजमी दीजिए, PMC हुकाम ने हमें परेशान किया हुआ है। बिल्कुल, लेकिन मैं इसका जवाब दे चुका हूँ। अब्दुल सत्तार जारखानी पूछ रहे हैं कि जी हम सिंध में हैं, सेंटर पंजाब मुल्तान में है, काइंडली सेंटर चेंज कर दें। मैं आपको बता चुका हूँ कि सेंटर जो है वही रहेंगे। एक और वीडियो में कोशिश मैं करूँगा, बल्कि रिक्वेस्ट भी करूँगा कि अगर वो एक मैकेनिज़्म बना सकें बच्चों के सेंटर चेंज करने के हवाले से तो शायद कुछ चीज़ें हो जाएं। लेकिन इसमें एक नुकसान ये हो सकता है कि बच्चे ज़ाहिर है कुछ कोशिश करेंगे कि उनको सिंध में, उन्होंने पहले अगर इस्लामाबाद किया था तो वो सिंध में जाना चाहेंगे, सिंध वाले इस्लामाबाद आना चाहेंगे, इस्लामाबाद वाले पंजाब जाना चाहेंगे, तो इससे चीज़ों को डिस्टर्ब होने के इम्कानात मौजूद हैं। इसलिए शायद ये मुश्किल हो जाएगा, लेकिन इस हवाले से रिक्वेस्ट बाकायदा की जा सकती है। अच्छा जी, अली शाह खान जो हैं वो पूछ रहे हैं कि अगर किसी के 55% से कम मार्क्स हों वो MBBS के लिए प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में अप्लाई कर सकेगा या नहीं। देखिए, अगर आपकी पासिंग परसेंटेज आपने MDCAT अगर क्लियर नहीं किया तो MDCAT क्लियर किए बगैर आपको कैसे किसी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में या हुकूमती मेडिकल कॉलेज में एडमिशन मिल सकेगा, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि MDCAT क्लियर करना जहाँ तक मैं समझता हूँ लाजमी है। FSC इलेक्टिव सब्जेक्ट्स और टोटल मार्क्स फॉर इम्प्रूवर जो है ये अली ऑल अबाउट मेडिको इट्स यूज़र नेम इन्होंने पूछा, और ये बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है। इस हवाले से ऑनेस्टली जो PMC हुकाम हैं दे देमसेल्फ आर कंफ्यूज, उनको ख़ुद अंदाज़ा नहीं है कि बिकॉज़ जो लोग अभी आए हैं वो तब नहीं थे जब कोविड था और कोविड की पॉलिसी बनी थी, इसलिए उनको अंदाज़ा नहीं है कि क्या क्या किया गया। इस हवाले से बाकायदा तौर पर चेयरमैन फेडरल बोर्ड के साथ जो सदर हैं पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के डॉक्टर नशाद, उन्होंने मुलाकात भी की थी और उसमें कुछ चीज़ें यकीनन डिस्कस हुई हैं, लेकिन चूँकि मेरी उनसे मुलाकात नहीं हो सकी उसके बाद, तो इसलिए ये कहना अभी कुछ कबल वक्त होगा। गुल खान ये पूछ रहे हैं कि जी सर ये बता दीजिए PMDC बिल जो है पास होने के बाद टेस्ट पे कोई असर होगा या नहीं होगा। देखिए, जैसे मैं बता चुका हूँ कि टेस्ट पे कोई असर नहीं होगा। आई बिलीव एंड आई एक्सपेक्ट कि असर नहीं होगा, क्योंकि जो बिल है उससे पहले ही जो पॉलिसीज़ हैं पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, KP, इस्लामाबाद को दे दी गई हैं। यकीनी तौर पर जो सिलेबस है वो उनका नहीं है, हालांकि कानून जब नया आ जाएगा उसके तहत अगर वो चाहें तो सूबाई सिलेबस को भी लागू कर सकते हैं, लेकिन
وہ جو جب ہم نے یہ سوال پوچھا پاکستان میڈیکل کمیشن کے صدر سے تو ان کی جانب سے کہا گیا کہ ایسا نہیں ہوگا، باقاعدہ طور پر وہی جو پالیسیز ہیں یہ وہی رہیں گی۔ اچھا، شعیب انوار پوچھ رہے ہیں جی بکس کون سی فالو کر رہے ہیں؟ میں بتا چکا ہوں آج اے جے کے کا یو ایچ ایس لے پلیز، یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں احمد علی۔ مشتبہ پراچا پوچھ رہے ہیں سینٹر چینج کرنے کے لیے پورٹل کب اوپن ہوگا؟ اس کا ابھی فیصلہ نہیں ہوا، لیکن اس کے حوالے سے یقینی طور پہ پوچھا جائے گا۔ بنت خالد پوچھ رہی ہیں کیا ٹیسٹ مزید ڈیلے ہوگا؟ ایسا اب بظاہر نظر نہیں آ رہا کہ ٹیسٹ مزید ڈیلے ہوگا، اٹس آلریڈی ٹو لیٹ۔ انوار الحق کوکزئی پوچھ رہے ہیں کہ جی واٹ اباؤٹ سینٹر چینجنگ فرام ون پریویس ٹو اندر؟ دا سیم کویشچن سیم آنسر۔ پنجاب والوں کے لیے پی ٹی بی یا فیڈرل پلیز کامنٹ۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں پی ٹی بی سے ان کا مراد ہے پنجاب ٹیکس بورڈ۔ میں شعیب منیر یہ میں آپ کلیئر کر چکا ہوں کہ آپ سب وہی سیلیبس فالو کریں گے جو سیلیبس پہلے آپ لوگ کرتے آئے ہیں، اور اسی سیلیبس کے تحت آپ لوگ تیاری کیجئے۔ سیلیبس سیم ہے، بس جو کویشچن پیپر ہوگا وہ ڈیفرنٹ ہوگا، اور کویشچن پیپر وہی ظاہر ہے اگر سیلیبس ایک ہے تو کویشچن بینک جو ہے وہ بھی سم ہاؤ سیم ہی ہوگا۔ شبانہ پوچھ رہی ہیں کہ جی وائی آر admitting universities like DUHS or UHS not announcing anything related to MDCAT, and when I called and went to DUHS administration they said they don't know if they are conducting MDCAT. This is so alarming. Lekin I believe that they should respond کہ now they are the one who will conduct this MDCAT thing، تو اس کو آپ کو آئی بلیو کہ کیوریز کو کلیئر کرنا چاہیے۔ بابر نواز جو ہیں وہ پوچھ رہے ہیں سر پلیز آسک دیم اباؤٹ retrospective policy of NLE part 2 candidates having more than 50% marks۔ یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں this seems very tough۔ اس کا طریقہ کار یہی موجود ہے کہ کورٹ کا جو ہے وہ اپنایا جائے، کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا جائے، بیکاز یہ جو کاؤنسل ہے وہ یہ فیصلہ کرنے سے فی الحال قاصر نظر آتی ہے۔ محمد مجید بلوچ سے پوچھ رہے ہیں کہ جب این ای بی کے پچھلے رزلٹ پر فیصلہ اپلائی ہوتا ہے مینڈیٹری کا، 200 بچہ پہلے رزلٹ پر اپلائی کے پاس ہو جاتا ہے تو این ایل ای 2 کا رزلٹ کیوں نہیں ہو رہا؟ تو دس از ویری جینوئن اینڈ لاجیکل پوائنٹ، لیکن ایسا نہیں ہو رہا، دس از سم تھنگ ویری انجسٹ، اور اس پہ اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ یو گائز شوڈ گو ٹو کورٹ، اور آپ کو یہ باقاعدہ ان کو بتانا چاہیے کہ اس طرح کا پریسیڈنٹ موجود ہے۔ لیکن یاد رکھیے پی ایم سی حکام سے جب میری بات ہوئی، ان کو میں نے فورس بھی کیا بتایا، تو ان کی جانب سے یہ واضح طور پہ کہا گیا کہ اگر ہم این ایل ای اسٹیپ 2 کو ریٹروسپیکٹیولی پاس کر دیتے ہیں تو جو ایم ڈی کیٹ والے بچے ہیں وہ بھی یہ کہیں گے کہ جو پالیسی ابھی نیا قانون آیا ہے جس کی پرسنٹیج کم ہوئی ہے، تو جو گزشتہ سال ایم ڈی کیٹ میں بچے فیل ہوئے تھے ان کو بھی آپ پاس کریں۔ تو اس خدشے کے پیش نظر وہ اس سچویشن میں نہیں پڑھنا چاہ رہے۔ ذیشان خان کا لمبا کامنٹ ہے، وائی سر دے آر ناٹ ایشوئنگ لائسنس ٹو این ایل ای پاسڈ کینڈیڈیٹس فرام ریکگنائزڈ یونیورسٹیز، our verification has already been sent to universities, such a pathetic system, they even don't think these candidates are waiting for 2 months۔ اچھا ذیشان خان your point is logical، لیکن ان کو ابھی تک honestly خاصی مشکلات کا سامنا ہے ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے بھی۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ جو یہ کاؤنسل آئی ہے آئی بلیو کہ کوئی 1-2 ماہ ہوئے آئے، اور 1-2 ماہ کے لیے ہی آئی، پہلے 3 سال سے سسٹم کوئی اور تھا اور جو ملازمین اور تھے، باقاعدہ سسٹم ڈفرینٹ تھا، تو ان کو چیزوں کو سمجھنے میں خاصی مشکلات کے سامنے، جس کی وجہ سے الٹیمیٹلی آپ لوگوں کو سفر کرنا پڑ رہا ہے۔ عائشہ خان کہہ رہی ہیں سر پلیز ریز وائس فار ایف ایم جیز ریڈیوس پرسنٹیج اینڈ شوڈ بی امپلیمنٹ پریویس اسٹوڈنٹس آف این ایل ای 2۔ عائشہ میں اس کا آپ کو بتا چکا ہوں، حل بھی بتا چکا ہوں۔ اریبا پوچھ رہی ہیں ایم ڈی کے ڈیلے چانسز، آئی ڈونٹ تھنک سو اریبا۔ عرفان اللہ خان جو ہیں پوچھ رہے ہیں کہ سر کے پی کے میں جو ٹیسٹ کنڈکٹنگ ادارہ ہے ایٹا اور کیمیو کھوتا کیوں یہ نہیں کنڈکٹ کرے؟ آئی ڈونٹ نو واٹ از ایٹ، لیکن یہ ہے کہ وہاں پر باقاعدہ جو ادارہ ہے غالباً جو یونیورسٹی ہے ان کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ خود بھی کنڈکٹ کر سکتے ہیں، کسی اور کو بھی دے سکتے ہیں۔ ڈاکٹر نصیب اللہ خٹک جو ہیں پوچھ رہے ہیں کہ ایز پر دا پالیسیز اپلائی فار پرسنٹیج آف این ایل ایگزامز ریٹروسپیکٹیولی آن ریزلٹس ایز پی ایم سی ڈیڈ ان مینڈیٹری، یعنی بھی وہی سوال ہے، اس کا میں آپ کو جواب دے چکا ہوں کہ ریٹروسپیکٹیولی اپلائی کرنے میں ان کو مشکلات کا سامنا ہے۔ ضیاء الرحمان خان پوچھ رہے ہیں کہ این ای بی مائگریشن اسٹوڈنٹس کی کب ہوگی؟ اس کا اگر آپ دیکھیے تو دسمبر میں غالباً یہ بتایا گیا تھا، نومبر دسمبر میں یہ دوبارہ سے ہوگا۔ اس کے علاوہ جی سیم سوالات ہیں خاصے
اور جو انایا یہ ریکویسٹ کر رہی ہیں کہ جی الیکٹیو سبجیکٹس کو کنسیڈر کیا جائے، اس حوالے سے ابھی تک کوئی بھی سچویشن کلیئر نہیں ہو پا رہی ہے. دس از ویری انفارچونیٹ. NLE 1 جو ہے اسٹل بی ویلڈ اف FMD ٹیکس اوور. فیضان احمد کا یہ بڑا جینوئن کویشچن ہے، لیکن فیضان دس از not something we can respond right now. Even PMC cannot respond. PMC cannot comment even on this because this is very technical and legal point. اور ان کو خود یہ نہیں فی الحال اندازہ کہ نئی کاؤنسل کب آئے گی، اگر آئے گی تو وہ پھر ظاہر ہے کہ NEB لے گی تو وہ اس کا کیا کرے گی. لیکن بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ جو نئی کاؤنسل آئے گی وہ آ کے NEB کو ہی باقاعدہ کنسیڈر کرے گی. NLE will not be acceptable anymore. Again میاں اعزاز پوچھ رہے ہیں پنجاب والے PTA کو فالو کریں، یہ میں بتا چکا ہوں. محمد نعیم پوچھ رہے ہیں لوکل گریجویٹس لائسنس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. محمد نعیم آپ کو میں اس کا جواب اینڈ پہ دوں گا. دس از ویری کمپلیکیٹڈ تھنگ، آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ. اچھا جی، اس کے علاوہ وی ہیو سو مینی کامنٹس، لیکن لاجیکل ریزننگ کا پوچھ رہے ہیں محمد ارکم، وہ بالکل آئے گی. NEB ایگزامس پروسیجر ان PMDC ابھی تک وہ فائنل نہیں ہوا. کاؤنٹ عدنان پوچھ رہے ہیں الیکٹیو مارکس، یہ ان کا مطالبہ ہے، آگے پہنچا دیا جائے گا. امین اللہ پوچھ رہے ہیں کہ پچھلے سال کی نومبر کی اسپیشل اینول ایگزام بھی نمبر MD CAT کاؤنٹ کریں گے. دس از ناٹ ڈیسائیڈڈ. اور نور فاطمہ پوچھ رہی ہیں کہ جی نو لیگل اسٹیپ فار MD CAT فار ابالشنگ NLE فار لوکل گریجویٹس آلسو نو لیگل اسٹیپ ٹیکنگ NLE اونلی انرولمنٹ فار FMGs. You don't even treat us as animals. Shame on you. In future if I get chance I will make suffer for life poison with cruel punishment. You wasted our years and enjoy playing PMC PMD. Inshallah hell is waiting for you. In justification Noor Fatima, she is in very bad mood, لیکن باتیں وہ بالکل ٹھیک کر رہی ہیں. اچھا جی، NLE جو رزلٹ امپلیمنٹیشن کے حوالے سے یہ ڈاکٹر مقصود جو ہیں مطالبہ کر رہے ہیں، جینوئن مطالبہ، لیکن اس پہ ویری سیڈلی کچھ ہو نہیں پائے گا. رائٹ. سو یہ تھے جی وہ تمام تر کامنٹس جن کا میں جواب دے چکا ہوں. ایک NEP کے حوالے سے، بلکہ نمز کے حوالے سے ایک کامنٹ ہے، وہ اس پہ میں جواب دینا چاہ رہا ہوں کہ نمز میں جی 70,000 اسٹوڈنٹس نے اس بار جو ہے اپلائی کیا اور 2100 سیٹیں ہیں، 17 میڈیکل کالجز ہیں. اور میں نے جب پوچھا تو مجھے یہ کہا گیا کہ جو نمز ہے اس میں جن بچوں نے نمز کا ٹیسٹ دیا ہے وہی جو 17 کالجز ہیں وہیں وہ اپلائی کر سکیں گے، باقی میں ٹیسٹ میں اپلائی نہیں کر سکیں گے. اچھا ایک چیز جو میں نے آج سوچا میں شیئر کر لوں ود NLE اسپائرنٹس جو کہ کوشش کر رہے ہیں، ٹریننگ بھی کر رہے ہیں، دے آر ویری ایکٹیو. اور دس از ویری ٹیکنیکل پوائنٹ دیٹ آئی ڈسکسڈ ود سم بڈی ان PMC، جو کہ آج چونکہ کیک کٹنگ سرمنی تھی تو وہاں پر ہائی آفیشلس نہیں تھے، جو لوور سٹاف ہوتا ہے لیکن وہ زیادہ ٹیکنیکل ہوتے ہیں. ان سے آج میری بات ہوئی تو ان سے جب میں نے بات کی تو انہوں نے مجھے واضح طور پہ بتایا کہ بھائی دیکھیے دو چیزیں، جو NLE ہے اس میں جو لوکل گریجویٹس کا NLE ہے، فارن میڈیکل گریجویٹس کے ساتھ جو زیادتی ہونی تھی وہ ہو گئی. لوکل کے ساتھ کیا ہوگا؟ وہ یہ ہوگا کہ جس بچے نے 2018 19 20 21 22 یا جب بھی اس نے NLE اس نے دینا ہے، اور اگر فیصلہ جو ہوا کہ باقاعدہ کہا گیا NLE ابالش کر دیا گیا، دس واز ٹیکنیکلی رانگ سینٹینس کہ آپ کہیں کہ جی NLE ابالش ہو گیا. NLE ابالش نہیں ہوا، نہ آپ کر سکتے ہیں. PMC نے کہا NLE ابالش ہو گیا، لیکن پورا مطلب اس کا یہ تھا کہ NLE اب PMC نہیں لے گا، NLE متعلقہ کالجز لیں گے. یعنی کہ وہ بچے جو کہ گریجویٹ ہو رہے ہیں وہ باقاعدہ NLE لازمی دیں گے، اس کے بعد ہی ان کو لائسنس ملے گا. اچھا، اب یقینی طور پر ایک اچھا ٹرینڈنگ سسٹم متعارف کروایا لوکل گریجویٹس نے، لیکن یہ چیز یاد رکھیے کہ جب NLE اب آج جیسے ہی اگر PMDC آ جاتا ہے تو اف یو گائز تھنک کہ جو پرانا ہمارا دس از ویری ٹیکنیکل پوائنٹ، لیکن اگر PMDC آ جاتا ہے تو پہلے جو بچے جو 2021 کے 22 کے 20 کے 19 کے ہیں، اب یہ معاملہ دیکھنا پڑے گا کہ کیا اس قانون کا اطلاق ریٹروسپیکٹیولی ہوگا اور ان سب بچوں کا NLE نہیں ہوگا. جسٹ تھنک اباؤٹ اٹ، آئی ایم کنفیوزڈ. کیا
ایک ادارہ بنا پی ایم ڈی سی جب آئے گا تو کیا جو بچے گزشتہ 1 سال میں یا اس سال میں یا گزشتہ 2 سالوں میں جو گریجویٹ ہوئے جنہوں نے این ایل ای دینا تھا لیکن وہ نہیں دے سکے تو کیا ان کا این ایل ای نہیں ہوگا؟ دیکھنا یہ پڑے گا. جس طرح ہم باقی قوانین کی بات کریں ریٹروسپیکٹیولی ہم دیکھ رہے ہیں تو کیا جب پی ایم ڈی سی آ جائے گا تو اس کے بعد گریجویٹ ہونے والے اسٹوڈنٹس پر ان قوانین کا اطلاق ہوگا یا اس سے پہلے گریجویٹ ہونے والے اسٹوڈنٹس پہ بھی ان کا اطلاق ہوگا؟ دس از سم تھنگ ویری tricky and very technical. We just need to talk about it and we need to think about it, and nobody is sure about it. This is quite a technical point, lekin I believe this is something alarming and we should be talking about it. We should bring this in somebody's knowledge, somebody's knowledge who is decision maker jo ki is pe kuch kar sakte hain, because I believe and I'm afraid that there can be some very serious issues with all this agar is par جو میرا خدشہ ہے ویسا ہی ہوتا ہے. لیکن اگر تو این ایل ای پراپر ختم ہو جاتا ہے اور وہ ختم صرف ان کے لیے نہیں ہوتا جو کہ اس قانون بننے کے بعد آئیں گے بلکہ ان سب کے لیے بھی ہو جاتا ہے جو اس سے پہلے والے تھے, دین دیٹ وڈ بی گڈ. اب دیکھنا یہ اس حوالے سے کیا ہوگا. باقی آئی بلیو کہ میں نے تمام کیوریز کو ایڈریس کیا ہے. If still you have any query you can let me know in comment section. میری والدہ کے لیے دعا کیجیے گا, اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو ویری مچ. اور آخر میں کوشش یہ کیجیے کہ جو ہماری ویب سائٹ ہے mnbudu.com, دیٹ از گوئنگ ویری ویل الحمدللہ. اف یو ہیو سم ٹاپکس ٹو ایڈریس, اگر آپ کو لگتا ہے کہ وی شوڈ بی ٹاکنگ, وی شوڈ بی ایڈریسنگ اینڈ وی شوڈ بی ورکنگ ود سچ ٹاپکس, تو آپ کو لگتا ہے کہ وی شوڈ بی ورکنگ آن دیز تھنگس جو کہ یوتھ کے لیے بڑی امپارٹنٹ ہیں, تو وی کین آلسو ڈو دیٹ. دس از یور پلیٹ فارم, دس از یور نیوز پیپر, دس از یور ڈیجیٹل پلیٹ فارم. یو کین لیٹ اس نو وٹ ایور یو وانٹ ٹو سی آن دیٹ, وی ول بی ورکنگ آن دیٹ. تھینک یو سو ویری مچ. خوش رہیں, سلامت رہیں. تھینک یو. اللہ حافظ.